बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे प्रोग्राम सिटी एट 10। मैं हूँ आपकी मेज़बान नना यूसुफ। उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे और काम शाम का आगाज़ हो चुका होगा। यहाँ पे भी काम का आगाज़ हो गया। वैसे तो हमारा काम ऐसा है कि हमारा ईद के दिनों में भी वो तमाम सिस्टम चलता रहता है। अच्छा जी, शहर की रौनकें बहाल हो रही हैं। वो जो पिछला हफ्ता पूरा शहर में ट्रैफिक कम थी, थोड़ी सी पोल्यूशन कम लग रही थी, अब अगेन वो सिलसिला शुरू हो जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ जो एक अच्छी चीज़ वो ये है कि हमारा शहर, हम चाहते हैं इसकी रौनकें रहें, लोग यहाँ आते जाते रहें, ज़िंदगी का सिस्टम जो है वो बड़े अच्छे तरीके से चले। दुआ यही है कि अल्लाह ताला ये रौनकें इसी तरह से बहाल रखे। बहुत सारी ईदें आपकी फैमिलीज इसी तरह से इंजॉय करें, लेकिन अब काम भी तो करना है, काम की तरफ आ जाएं। अच्छा जी, आज है जी मंडे, वीक का पहला दिन है। एनर्जी थोड़ी सी डाउन इसलिए है कि दिल नहीं करता जब आप इतनी छुट्टियों के बाद, फैमिली गेट टुगेदर्स के बाद दफ्तर आएँ तो फिर थोड़ा सा मुश्किल होता है दफ्तर आना। लेकिन चलें जी, एक आधे दिन में रूटीन सेट हो जाएगी और सब लोग जो अभी दफ्तरों को जा रहे हैं, पेपर्स होने वाले हैं बच्चों के, तो जम के तैयारी करें, अच्छे अच्छे नंबर लें। आप सब लोगों को गुड लक। इंटरमीडिएट के मेरे ख्याल से पेपर्स का आगाज़ होने जाना है अब। अच्छा जी, इसके साथ साथ हमने प्रोग्राम के आगाज़ की तरफ चलना है, ख़बरें भी डिस्कस करेंगे। हमारे मेहमान हमें 11 बजे वाले सेगमेंट में जो है वो ज्वाइन करेंगे। जिनकी बर्थडे है उनको भी हमने 11 बजे वाले सेगमेंट में विश करना है। हमारे रिपोर्टर्स हमारे साथ मौजूद है, वकास और शाहिद सिप्रा साहब ने ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों के वक्त के लिए। हमने आना है जी आज की पहली खबर की तरफ। ओवरऑल हमने डिस्कस करना है कि ईद के दिनों में शहर में तो हमने देखा कि सुबह के टाइम तो ऐसे ही होता था कि ट्रैफिक का नामो निशान नहीं है, बड़ा पुरसकून माहौल होता था। लाहौर ये रात को एंजॉय करने निकलते थे, रात को ट्रैफिक भी नजर आती थी। लेकिन वो लोग जो कि शहर से गए और जिस तरह से उन्हें ओवर चार्जिंग का सामना करना पड़ा, परेशानी रही, इंतजामिया हमेशा दावे करती रही। इसके बाद ये ईद के तीनों दिनों में ये बल्कि 4-5 दिनों में यही सूरत हाल रही कि सब्जी फरोशों ने मनमानी कीमतें बल्कि डबल वसूल किए। अब मुझे नहीं पता, ये तो रिपोर्टर्स ही बेहतर तरीके से बता सकेंगे क्योंकि ये लोग ईद के दिनों में भी ड्यूटी पे रहते हैं। अब जब हमें ईद की छुट्टियां आम आवाम को होती हैं तो ये जो इंतज़ामिया के लोग हैं, जितने डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट की टीम है, क्या ये लोग भी छुट्टी पे होते हैं? क्या ये लोग भी कोई निर्खनामा नहीं जारी होता, जाके चेक एंड बैलेंस नहीं रखते? आम दिनों में तो बहुत अच्छा इन्होंने काम किया। पूरे माह रमज़ान में जिस तरह से लोगों को रिलीफ दिया वो आप सब लोगों के सामने है। लेकिन ईद के दिनों में एक्चुअली लोग परेशान रहे क्योंकि दावतें हुई, नान महंगे, अच्छे खासे महंगे मिले। बहुत जगहों से ये भी शिकायत आई कि जी वेट वो नहीं है। फिर जो सब्जियां मिली वो बहुत ज़्यादा महंगी मिली। यानी आवाम का पुरसाने हाल कोई नहीं है। वकास, सबसे पहले मैं आपसे आगाज़ करूँगी, क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया। यकीन जाने वो जो आपने बात की है ना कि ईद की छुट्टियों के बाद थोड़ा सा एनर्जी डाउन होती है। यानी आपका चले हम तो दिल नहीं कर रहा था। लोग तो 5-5 छुट्टियां करके आ रहे हैं ना, हफ्ता छुट्टियां करके आ रहे हैं। हम तो 2-3 दिन हमें छुट्टियां मिलती है ना, तो एक फेस्टिव सेंस ऑफ फेस्टिव होती है माइंड में कि फैमिली के साथ मिले, दोस्तों के साथ मिले, तो वो डेफिनेटली बंदा फील करता है वापस बैक टू रूटीन में आना। मुझे ये बताएं कि एक साल का एक दिन ऐसा बता दें जिस दिन स्टेट की रिट हमें नज़र आ रही हो प्राइस कंट्रोल पे, ओवर चार्जिंग पे, पार्किंग इश्यूज़ पे नहीं है ना। चले हम कहते हैं यार जो साल के चंद दिन है ना, जैसे आपने ईद के दिन कहा, रमज़ान भी निकाल लेते हैं, 30 दिन एडमिनिस्ट्रेशन के लिए मुश्किल हो जाता है। ईद के दिन बनते हैं 3 और 4-5 दिन बनते हैं, उस पर भी कंट्रोल नहीं कर पाते। रियासत स्टेट मशीनरी तो कहीं नहीं जाती ना, वो तो उस दिन भी ड्यूटी होती है। वैसे ईदी भी बोनस भी मिलता होता है, शायद साहब आप उसके बारे में ज़्यादा बेहतर बताएंगे। लेकिन जो काम है ना वो नहीं कर पाते क्योंकि उन्हें आदत ही नहीं है ना। साल भर अगर काम किया हो तो बंदा बेहतर ऑर्गेनाइज कर सकता है, मैनेज कर सकता है। मंडी बंद है 3 दिन, तो उन्होंने डबल पैसे सब्जियों अब ये बताए ना, ये कोई ऐसा इवेंट तो है नहीं है कि जी सडनली आ गया है। हर किसी को पता है कि ईद कब आ रही है। 1 महीना पहले तो कम से कम मेंटली तौर पर लोग प्रिपेयर होते हैं। तो अगर जो मुतलका डिपार्टमेंट है, जैसे आपने बात की ओवर चार्जिंग की, तो साल में अगर 2 दिन जो है वो अगर मैनेज या ऑर्गेनाइज नहीं कर सकते तो आप उनसे क्या तवक्को करेंगे कि वो सारा साल आपको रिलीफ दे देंगे? हमारे दफ्तर भी तो लोग ये हमने उस दिन ईद से पहले भी बात की थी ना कि अगर जैसे आप वो कहते हैं जी मंडी बंद है, सप्लाई चेन जो है, डिमांड का तो पता है ना कि भाई इतनी रिक्वायरमेंट है शहर के लिए, तो आप पहले चीज़ों को ऑर्गेनाइज कर दें, जो अगर डिमांड जितनी है उतनी सप्लाई मुहैया कर दें। सेम केस जो है वो ओवर चार्जिंग के हवाले से है। जब आप लोग हमें परदेसी कहते हैं,
تو ہم ایکسٹرا کرایہ دے کے بھی جاتے ہیں, واپسی پہ پھر لوگ عیدی بھی لیتے ہیں انٹری پوائنٹس پر, تو یہ سارے ملا کے خاصا برڈن بڑھ جاتا ہے پردیسیوں پر. تو یہ ایسا تو نہیں ہے نا کہ سڈن لوگوں نے چلے جانا ہے بھائی, ہر سال ہر سال کی پریکٹس ہے لوگوں نے جانا ہے. بہانہ یہ بنایا جاتا ہے نا, لوگوں کی جیبوں سے پیسے نکالنے کا طریقہ ہوتا ہے. آپ سبزی کی دکان پہ چلے جائیں, آپ فروٹس لینے چلے جائیں, تو لوگ کہتے ہیں کہ جی منڈی بند ہے تو ہم تو ڈبل قیمتوں پہ چیزیں بیچیں گے, اور عوام مجبور ہوتی ہے. 3 دن انتظامیہ کا رول کہیں نظر پہ آیا؟ ڈیوٹی پہ تو ہوں گے آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں میں پہلے دن ڈیوٹی پہ تھا, اس کے بعد چھٹی پہ تھا, اور جو آپ لوگ سبزی کی بات کر رہے ہیں وہ تو سب کے سامنے ہے کہ میرے نزدیک میں شادمان بازار ہے جہاں پہ لگتا ہے, ہم لوگ وہیں پہ جاتے ہیں. میں آپ کو بھنڈی کا ریٹ بتا دیتا ہوں کہ ویسے روٹین میں میں لینے گیا تھا, اور ایک ہی ریڑی بان کھڑا تھا, تو میں نے اسے پوچھا تو اس نے کہا جی 150 روپے پاؤ ملے گی. اس کا کیا مطلب 600 روپے کلو ملے گی, جو کہ آف سیزن میں بھی 400 روپے کلو بکتی رہی, کیونکہ مجھے پسند ہے, میں کھاتا ہوں. تو خیر میں نے لے لی, لیکن بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ سارا بازار اس وقت بند تھا, لیکن ایک ریڑی بان اگر آپ کو سہولت دے رہا ہے تو اس میں وہ گراں فروشی بھی کر رہا ہے, اس میں ناجائز منافع بھی کما رہا ہے, اس میں بہت سارے لوگ آ رہے ہیں, وہ خریداری بھی کر رہے ہیں, ان کی مجبوری ہے. ادروائز باقی سبزیاں جو ہیں وہ تو لے کر لوگ رکھ لیتے ہیں. آج دوبارہ رش پڑے گا آپ کے اتوار بازار جو بھی سجے ہوئے ہیں, اور جو گزشتہ روز اتوار کے بازار تھے ان میں یہ رش ہوگا. اس کے بعد لوگوں نے خریداری کر لی ہوگی. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ریاستی مشینری کی ہم لوگ تو کہیں انتظامیہ کا رول نظر آیا؟ مجھے تو شہر ہی ویران نظر آیا. آپ کا شہر خالی تھا, اور ہم لوگ اوور چارجنگ کی بات کریں اس طرح, نہ تو وہ فروٹس کی جو آپ کے ریڈی بان نظر آتے ہیں, نان والی دکانوں, نان والے, ہاں اس طرف اگر آ جائیں, کھانے پینے کی اشیاء کی طرف آ جائیں, تو عید الفطر پر چونکہ بہت سارے لوگ قربانی, عید قربان جو ہوتی ہے مصروفیت ہوتی ہے زیادہ, دوسرے تیسرے دن لوگ نکلتے ہیں, لیکن عید الفطر جو ہے نماز پڑھی اور اس کے بعد کھانوں پہ یا کسی کو بلا لیا یا آپ چلے گئے, اس طرح ہوتا ہے. اس میں نان بائی ایسوسی ایشن یا نان بائی جو ہیں ان کا ہر جگہ کے ریٹ علیحدہ, اور دیکھیں نا, مجھے بتائیں کوئی لینے گیا ہے, اگر وہ کہہ دے کہ عید بھی دیو سانو نال دے, کیا کرے گا ایک بندہ؟ صحیح بات ہے. ہاں کیا کریں گے آپ لوگ؟ ہاں نا, ہم لوگ آپ کو سہولت دے رہے ہیں, اسی طرح ہمیں بھی مانگنی چاہیے کہ عید کے دوسرے دن ہم لوگ ڈیوٹی پہ ہیں تو پھر کہیں گے سانو بھی عیدی دیو. لیکن بات کہ وہ مزدور طبقہ ہے, وہ جو کام کر رہا ہے, وہ جب یہ بات کرتا ہے تو الٹیمیٹلی آپ, وہ عید کا دن ہوتا ہے, خوشی کا دن ہوتا ہے, اگر 10 15 20 روپے وہ چارج کر لے, حالانکہ ہے وہ ناجائز, اگر وہ عید کی صورت میں مانگے, قیمت وہ ٹھیک لگا لے, ویسے عید مانگ لے تو وہ چلو سمجھ بھی آتی ہے. میرا جو پوائنٹ ہے نا, میں نے کہا کہ نان مہنگے بھی رہے, ان کا ویٹ بھی ہلکا رہا. ویٹ تو کبھی پورا ہی نہیں نہ ہوا شہر میں, نہ روٹی کا نہ نان کا. لیکن اس طرح کے تہوار جو نا مزید کم کر دیا, وہ تو پھر عیدی ہے نا. آپ اس کو عیدی کا نام دے کر جس طرح مرضی لوگوں کے ساتھ ظلم کر لیں, جس طرح ان کے ساتھ لوٹ مار کا بازار سرگرم کر لیں, وہ تو پھر اسی طرح ہی چلے گا. اس لیے میرے خیال میں ماہ مقدس میں اگر 29 دن تک اگر کسی کو خیال نہیں آیا شہریوں کا, تو پھر آپ یعنی ہم یہ کہہ دیں کہ انتظامیہ نے خوب عید منائی ہے. انتظامیہ تو نظر ایک نظر آئی. میں گیا تھا سٹینڈ پہ, تو یتیم خانہ چوکس کی, میں واپس بابو صاحب سے آ رہا تھا, تو خالی ٹرک تھا, یہ میرے خیال میں داتا گنج بخش ٹاؤن کا, اور ان کے پیچھے وہ اے سی صاحب کا ڈالا تھا, وہ آ رہے تھے. تو میں بات کر رہا تھا بیٹھا کہ آج تو سڑکیں بھی خالی ہیں, آج تو تجاوزات بھی نہیں ہیں, تو یہ صاحب جو ہیں یہ کیا کہاں سے گزر رہے ہیں, کہاں پہ جا رہے ہیں, کیا آپریشن کرنے جا رہے ہیں. تو میرے خیال میں جب آج سج جائے گا بازار, جب آج تجاوزات دوبارہ لگیں گی, آپریشن کرنے کی آج ضرورت ہے. آپ عید کے دنوں میں صرف تصاویر بنوانے کے لیے, ویڈیوز اپنے ہائی اپس کو بھیجنے کے لیے اس طرح کے اقدام کریں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں. عید والے دن بھی ڈیوٹی پہ ہیں. خیر انتظامیہ میرے خیال سے چھٹی پر رہی, لوگ پریشان رہے. عید کے دنوں میں یہ سینیریو رہا. بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد اگلی خبر کی طرف آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پلان تیار کیا جا رہا ہے اور 22 ارب کا یہ ترقیاتی پلان ہے. اس کے تحت ہوگا کیا؟ سیوریج, سڑکیں اور اس کے ساتھ ساتھ سٹریٹ لائٹس بحال ہوں گی. کچھ دن پہلے ڈی سی صاحبہ ہمارے شو میں تھی, رمضان کے اینڈ والے روزوں میں تقریباً, سو ان سے ہم نے پوچھا تھا کہ سٹریٹ لائٹس کی صورتحال کیا ہے, کیونکہ بہت سارے علاقوں سے شکایتیں آتی ہیں. ہمارے فیس بک, انسٹاگرام پیج پہ لوگ شکایتیں کرتے ہیں. ہمیں لوگ کہتے ہیں کہ جی پلیز یہ ایشو ہائی لائٹ کریں, ہمارے علاقے میں لائٹس نہیں ہیں. بہت سارے مسائل لوگوں کو ہوتے ہیں, گٹروں کے ڈھکن کا ایشو بہت لوگوں پر ہوتا ہے. سو اب یہ جو ترقیاتی پلان تیار کیا گیا ہے 22 ارب کا, انف ہے کیا؟ پلاننگ اس کے تحت کی جا رہی ہے شاہد سپرا صاحب. دیکھیں سب سے پہلا سوال تو یہ ہے کہ 22 ارب روپے عملی طور پر لگے گا یا صرف کاغذی صورت میں اس کو پورا کر دیا جائے گا. کوشچن تو یہ ہے,
اور ہمارے ہاں یہ المیہ ہے معذرت کے ساتھ کہ ہمارے سرکاری محکموں کو جتنے فنڈز جتنے بجٹ دیے جاتے ہیں عملی طور پر اس کو اس طرح نہیں لگایا جاتا جس کا براہ راست فائدہ ہو. آپ 22 ارب روپے آپ سیوریج کے لیے یا آپ اسٹریٹ لائٹس کی بحالی کے لیے یہ بہت بڑا بجٹ ہے, یہ کم بجٹ نہیں ہے, لیکن اس کی یوٹیلائزیشن کیسی ہوگی, استعمال کیسے ہوگا, یہ آپ کی جو میٹروپولیٹن گورنمنٹ ہے, جو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہے, انہوں نے اس کا استعمال کرنا ہے. دیکھیں 2-3 چیزیں ہوتی ہیں. جمہوری حکومت آ گئی, انہوں نے آپ کو بجٹ بھی دے دیا, سڑکیں بنیں گی میرے خیال میں جہاں سے ٹوٹی ہوئی ہیں ان کا کوئی مرمتی کام ہوگا, ادروائز نئی سڑک لاہور میں کون سی بننے والی, کوئی سڑک اس طرح کی نہیں ہے جو بننے والی ہوگی. نگران سیٹ اپ نے ویسے بھی زیادہ کام نکال دیا ہوا, کرنے کو کچھ رہ ہی نہیں گیا. اب اسٹریٹ لائٹس بڑا اہم ایشو ہے, بہت بڑا ایشو ہے. سولر پہ بھی اسٹریٹ لائٹس کو لگایا گیا, لیکن اس کے باوجود اسٹریٹ لائٹس کا نہ جلنا جو ہے یہ کوسچن مارک ہے. آپ کا صرف کنار روڈ, جے روڈ یا مار روڈ پہ اسٹریٹ لائٹس کا روشن ہونا یہ لاہور بحالی پلان میں بھی تو صرف یہ کچھ علاقے شامل ہیں. یہ لاہور نہیں ہے, لاہور آپ کا ہے گنجان آباد علاقہ جس میں آپ کی وارڈ سٹی آ جاتی ہے, جس میں بغبان پورہ, دھرم پورہ کے علاقے شامل ہیں. اس سائڈ پہ آپ کا سبزہ زار, ڈھولن وال, سوٹی وال, یہ علاقے جو شامل ہیں. ملتان روڈ کے اطراف کی آبادیاں شامل ہیں, منصورہ, ٹھوکر نیاز بیگ, یہ اطراف کے سمن آباد, اقبال ٹاؤن, سمن آباد, اقبال ٹاؤن, گلشن راوی, ایسے علاقے ہیں جہاں پہ آپ کے سامنے رازدانی ڈکیتی کی وارداتیں سب سے زیادہ رپورٹ ہوتی ہیں. بالخصوص خواتین خانہ جو ہیں ان کو گھروں کی دہلیز پہ لوٹا جاتا ہے. سی سی ٹی ویز بھی آتی ہیں, کرائم رپورٹر ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں. مجھے بتائیں گنجان آباد علاقوں میں اگر اسٹریٹ لائٹس نہیں ہیں, وہاں پہ روشنی کا کوئی مناسب انتظام نہیں ہے, تو پھر ان تمام بجٹس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. تیسری بات آپ نے کی سیوریج کی. سیوریج کا کیا مسائل ہے ہمارے پاس, کیا ہوگا جی, نالے صفائی ہو رہے ہیں, کرین میں ڈیزل ڈال لیں گے, اس کے بعد کچھ تصویریں کچھ ویڈیوز شیئر آ جائیں گی کہ ہم لوگ مونسون کی تیاری کر رہے ہیں, ہم تو جو لاہور شہر کے نالے ہیں ان کی صفائی کر رہے ہیں. اس کے بعد یہ ہو جائے گا جو آپ نے بات کی کہ ڈکن ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں. بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں پہ سیوریج سسٹم بیٹھ چکا ہے, بہت سارے ایسے علاقے ہیں کہ دوبارہ سڑکیں بن کے وہ سیوریج سسٹم ڈاؤن ہو چکا ہے. آپ کے گھر جو ہیں وہ نیچے ہو گئے ہیں, سسٹم اوپر آ گیا. ان چیزوں کی مانیٹرنگ کر کے یا ایک سٹرکچر بنا کے اس کو استعمال کیا جائے تو پھر تو سمجھ آ جاتی ہے. ادروائز آپ نے دکھاوے کے لیے صرف لگانا ہے کہ مونسون آ رہا ہے, بارشیں ہونی ہیں, تو یہ نالوں کی صفائی کریں گے تو لاہور کو بچایا جا سکے گا, یہ ڈسپوزل جو ہیں ان کی صفائی کر کے ہم شہر کو بچا لیں گے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اگر سیوریج کے پورے سسٹم کی صفائی ٹھیک طریقے سے ہو. اچھا اگر کوئی ایم پی ایم این اے آپ کو کہہ دے تو پھر تو یہ گاڑیاں بہت ساری آپ کو نظر آتی ہیں, اور کئی علاقوں میں نظر بھی آتی ہیں چلتے پھرتے ہوئے کہ وہ لگے ہوتے ہیں, لیکن عام شہری جب کمپلینٹ کرتا ہے اس پہ کوئی ایڈریس کرنے والا نہیں ہوتا. اس لیے یہ بجٹس اربوں روپے کے ملتے تو ہیں, لیکن اس کو استعمال اگر مناسب طریقے سے کیا جائے, کاغذی کارروائی یا کمیشنوں کے چکروں میں نہ پڑا جائے. لیکن آپ یقین مانیں اس ٹائم شہر کا بہت بڑا ایشو ہے. اگر سیوریج کی بات کی جا رہی ہے, سڑکوں کی بحالی کی بات کی جا رہی ہے, ابھی میں فیروز پور روڈ سے گزر کے آئی ہوں, 10 جگہوں پر کھڈے ہیں اور 10 جگہوں پر پیچ ورک کی ضرورت ہے. ایک کھڈا آپ کو روزانہ نظر آتا ہے, کلمہ چوک جب فلائی اوور آپ اترتے ہیں تو اترتے ساتھ ہی ہے. بالکل. اس کے بعد تھوڑا اور آگے بارڈر ٹاؤن والا انڈر پاس کراس کرے, اس کے پاس اس کے بعد پھر اسی طرح ہے. یہ آپ کو اگر نظر آ رہے ہیں تو آپ کی جو متعلقہ ایڈمنسٹریشن اس کو نہیں نظر آ رہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. بہت ساری اہم شاہراہوں پہ اسی طرح ہے. فیروز پور روڈ, آپ ملتان روڈ پہ چلے جائیں, جناب گاہ کے پاس چلے جائیں, بالکل ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, جین مندر کے پاس چلے جائیں. یہ تو وہ شاہراہیں ہیں جہاں سے ہم لوگ گزرتے ہیں اور یہ چیزیں نظر آتی ہیں. تو آپ کی ریاست کو اور آگے مونسون آ جانے, بارشیں ہوئی تو یہاں پہ حالات بہت برے ہو جاتے ہیں. جین مندر کا ذکر کیا شاہد سپرا صاحب نے, وہاں پر حالات بہت زیادہ پانی ہوتا ہے. خیر, اب یہ اسٹریٹ لائٹس, سڑکیں بحالی, اب فوکس یہ ہے کہ اس میں علاقے کون کون سے شامل ہوں گے. ملتان روڈ کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے. ملتان روڈ مجھے یاد ہے میں نے جرنلزم سٹارٹ کیا تھا تب سے ملتان روڈ محرومیوں کا شکار ہی رہا ہے. اس کے بعد اس پہ میٹرو ٹرین ہم نے بنا دی, اورنج لائن بنا دی, اس کے باوجود آج تک ملتان روڈ کی نہیں سنی گئی. میرے خیال میں ملتان روڈ, جب عامر بھائی بات کرتے ہیں تو آپ لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو جان ہی نہیں چھوڑتے. نہیں, عامر بھائی تو ادھر کھاڑک نالا وہ سسرال وہ ادھر سے چلے جاتے ہیں. عامر بھائی کا اب گھر بالکل ٹھیک ہو گیا ہوا. عامر بھائی کے جانے دے, کچھ نہیں ہوا. عامر بھائی کے گھر کا روٹ یا آپ کے گھر کا روٹ اب بالکل ٹھیک ہے. آپ لیاقت چوک جائیں, آپ ملتان روڈ کی بات کر رہا ہوں. بالکل بند ہے. ہم ملتان روڈ سے آپ لیاقت چوک جائیں گی, ہم ملتان روڈ سے گزر کے آپ لیاقت چوک جائیں گی تو وہ سبزہ زار کا علاقہ ہے. وہ کھاڑک نالے کی طرف چلے جائیں گے تو ویسے کے ویسے بھائی صاحب رہتے ہیں اس ایریا میں. میں باہر مین شاہراہوں کی بات کر رہا ہوں, سر ہم وہیں سے گزر کے جاتے ہیں. برجی سے لے کر میں ٹھوکر تک کی بات کر رہا ہوں, جس میں بہت سارے علاقے شامل ہیں. اس ملتان روڈ کو ٹھیک کرنے کی اشد ضرورت ہے. وہاں بالخصوص ٹھوکر سے آنے والی جو ٹریفک, جانے والا قدرے بہتر روڈ ہے, لیکن آنے والی جو ٹریفک ہے برجی کی طرف,
उस पे बहुत जगहों पे ऐसी चीजें हैं जहाँ पे ट्रैफिक को नुकसान पहुंचे, और बिलखसूस जो गटर आपके बने हुए हैं, बिल्कुल सही, कोई नीचे है कोई ऊंचा है, तो इसलिए उस तरफ अगर तवज्जो हो जाए तो मेरे ख्याल में, चलें हाजी साहब का चलें पॉइंट मान लेते हैं, उनका घर वहाँ पे है, मैं तो लाखों करोड़ों लोगों की बात कर रहा हूँ, उससे फायदा आपको भी हो जाएगा। हम अपने इलाकों के मसाइल समझते हैं और कहते हैं कि ये हल होने चाहिए, फिर इस तरह पूरे लाहौर का मसला ही है। अब ये सवाल है ना कि 22 अरब अगर आप मॉडल शाहराहों पे लगा देंगे, फिर उन्हीं जगहों पर लगा देंगे और गली मोहल्लों के मसाइल रोड जे रोड से निकल जाए, हाँ मैं वही कह रही हूँ ना, किनार रोड से भी निकल जाए, कोई जरूरत नहीं है, वो ठीक है, बिल्कुल ठीक है, वहाँ पे काम होता ही रहता है, बाकी शाहराहों पे आ जाए, बाकी शाहराहों पर आ जाए। अब लोग कहते हैं हमारे गली मोहल्लों का काम होगा, विकास होता नजर आ रहा है। अच्छा, वैसे तो बड़ा प्रिसाइजली सिप्रा साहब ने उसको तनकीदी जायजा ले लिया। अच्छा, मैं थोड़ी सी इस पर मुस्बत रिपोर्टिंग कर लेते हैं। चलिए जरूर, अच्छी बात है। 22 अरब ना बड़े पैसे हैं लाहौर शहर के लिए, और अगर आपने इतना बड़ा मास्टर प्लान, वैसे ऐसा लग रहा है कि जैसे इन्होंने मास्टर प्लान बनाया लाहौर की रेनोवेशंस का, मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट अगर वाकई सिंसियर है ना तो ये कच्ची आबादी और पसमानदा इलाकों से स्टार्ट करना चाहिए। आप जिन शहरों की, जिन शाहराहों की सिप्रा साहब ने बात की, इनको अगर कुछ बात आखिर पे तो कर देना, वरना इनकी रेनोवेशन होती रहती है। एक बात। दूसरी बात यह है कि जो इशूज़ आपके शहर को फेस करने पड़ते हैं आम हालात में, मसलन नवंबर दिसंबर में आपको स्मोक आ जाती है, तो आपने क्या सारे शहर को कंक्रीट कर देना है? मतलब मुतबादल कुछ तो सोचे ना, इन पैसों में कम से कम स्ट्रीट में जहाँ पे गुंजाइश है वहाँ पे कोई प्लांटेशन भी कर दें साथ। उसके बाद आपके इश्यूज हैं, जब बरसात आती है तो निकास नहीं है, सीवरेज कहीं बैठा होता है, कहीं नाले में है नहीं है, तो कोई अगर आप मास्टर प्लान बना के, कोई अगले 30 साल का प्लान बना के अगर ये 20 अरब लगाएंगे तो मेरा ख्याल है कि लाहौर के बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। लेकिन जो माजी की रवायात रही हैं कि अगर वैसा ही हुआ कि कुछ पैच वर्क कर दिया, कुछ दिखाने के लिए, कुछ पैसे इधर उधर करने के लिए 22 अरब आपने उड़ा दिया, तो अगले साल फिर शहर को 22 अरब रुपये की ज़रूरत होनी है। लेकिन ऐसा होता वैसे नहीं है कि जी ये फंड जो है ये पसमानदा इलाकों में लगे, ऐसा होता नहीं है। या अगर होता भी है तो ऐसे होता है कि एक गली बना ली है, अच्छा उसकी जो सीवरेज है वो कहाँ जाके एग्जिट हो रही है उसका कोई दखल नहीं है। वो हर बंदा सोचता है कि इस गली से बाहर निकल जाए जो हमारे एरिया में आ रही है, आगे क्या हो रहा है इसका पता नहीं है। फिर लोग क्या करते हैं, सड़कों पे पानी फेंक देते हैं। अच्छा, शहर के अंदर सड़कें टूटने की सबसे बड़ी वजह यह है कि पानी वहाँ पे आ जाता है गलियों का, नालियों के ऊपर। क्या इस मास्टर प्लान में कोई ऐसा मैकेनिज्म बनाया गया है कि जो आपने 22 अरब लगाना है, इसकी अगर कोई आपने जहन में रखा है कि ये 22 अरब कितने साल के लिए सस्टेनेबिलिटी इसकी क्या है? ठीक है, मेरा ख्याल में बड़ा जामिया प्लान अगर गवर्नमेंट बनाती है तो फिर तो बहुत अच्छी बात है। तो अगर इन 22 अरब और मास्टर प्लान के जरिए आपने मिल बांट के खाने हैं जो है वो क्या MPAs MNAs के थ्रू? देखिए मैं उस हक में भी हूँ। सियासी तौर पे हम लोग हमेशा कहते हैं कि MNAs या MPAs या वुज़रा जो इलेक्टेड हैं उनके कहने पे क्यों लगाते हैं, या अगर आप हमारे पास बल्दियाती निज़ाम है तो चेयरमैन वाइस चेयरमैन काउंसिलर्स के कहने पे क्यों लगाते हैं। देखें हम लोग इनको तनकीद का निशाना बनाते हैं। मैं भी कहता हूँ कि MNAs MPAs के कहने पे नहीं होना चाहिए, लेकिन जो नहीं होना वो बिल्कुल ना हो। उससे बेहतर ये है कि अगर उन सियासतदानों के कहने पे वो लगा लें, भले बैनर्स लगा लें कि हम शुक्रिया अदा करते हैं गटर का ढक्कन लगवाने पे, हम शुक्रिया अदा करते हैं मीटर लगवाने पर, गोला तार डलवाने पे शुक्रिया, ट्रांसफार्मर बड़ा करवाने पे, ये ठीक है बैनर्स लगा लें। मैं ये कहता हूँ कि चलें जो काम नहीं होना इन बैनर्स की वजह से या इन सियासतदानों की वजह से जो वहां से वोट लेकर आए उनकी वजह से चलें 50% तक भी काम हो जाए, उसका बराह रास्त फायदा तो वहां के रहायशियों को होगा जो रहने वाले लोग हैं। इसलिए मुझे ये बड़ा बुरा लगता है ये बैनर्स लगा देना कि मेरे असल में ना जो मेरी बीट है उसमें ज्यादा होता है कि गैस का पाइपलाइन जो है वो डलवा दिया तो और भी आ गया जी, ट्रांसफार्मर बड़ा लगा दिया तो बैनर लग गया जी, उस कहने पे लगो। ये ठीक है, लेकिन फायदा जब अवाम का दूसरा रुख इस चीज का देखें कि अवाम को उसको कितना फायदा हो रहा है, तो मेरे ख्याल में ये हो जाना चाहिए। आप दें MPAs को, आप दें MNAs के कहने पे, वो अपने इलाकों को वो बेहतर जानते हैं कि कहाँ पे गली बनने वाली है, कहाँ पे सीवरेज का निजाम बैठा हुआ है, कहाँ पे किस तरह देनी है। हाँ इस चीज से निकल गए कि ये गली जो है ये किसी और सियासी जमात को वोट इन्होंने दिया था, इसको छोड़ दे, इससे निकलना है, ये होगा, इससे निकलना रिवायत है। हम तो कह लेंगे निकल जाए लेकिन निकलेंगे नहीं, ब्रेक पे जाने का कहा जा रहा है। आई होप कि ये 22 अरब और ये तरक्याती प्लान उन इलाकों पे इम्प्लीमेंट होगा जहां एक्चुअली जरूरत है, क्योंकि आवाम के छोटे छोटे मसाइल बहुत ज्यादा है। तो MCL अच्छे तरीके से समझता है, क्योंकि बहुत सारी शिकायत यहाँ जाती हैं कि अभी हमारी गली में लाइट नहीं है, हमारी गली में खड्डे हैं, गटरों के ढक्कन नहीं है। तो प्लीज आवाम के ये छोटे छोटे मसाइल हल करें, आवाम को सहूलत दे। ब्रेक के बाद ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक। तो आज की हमारी सारी खबरें जो हैं वो लाहौर के इर्द गिर्द इसलिए घूम रही है, स्पेशली लाहौर के मसाइल पर। हमने इंतजामिया के किरदार की बात की, हमने कुछ लाहौर के तरक्याती प्लान की बात की। अली रामी की खबर बड़ी अच्छी है, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर लें। लाहौरियों के लिए अच्छी खबर है जी, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का निज़ाम जो है उसमें बेहतरी लाने का मंसूबा है। शहर में मजीद 500 स्पीडो बसें चलाई जाएंगी और महकमा ट्रांसपोर्ट ने हुकूमत को प्लान पेश कर दिया है। शॉर्ट टर्म प्लान में 300 और सेकंड फेज में 500 बसें खरीदी जाएंगी। पंजाब हुकूमत की मंजूरी के बाद बसों की खरीदारी शुरू हो जाएगी। बड़ी जबरदस्त अली की ये खबर है। वकास, बहुत अच्छी बात है। मैं तो कहता हूँ आज तो लोग भी वकास को फील हो रहा है कि मैं यूके में ट्रैवल कर रहा हूँ। इस खबर के बाद तो ये मुझे तासुर मिल रहा है साहब, ये बात सही है। पार्किंग होगी, मैं जाऊंगा, मैं पार्क कर दूंगा गाड़ी, स्पीडो बस आएगी, मैं बैठूंगा, मैं उतरूंगा जनाब, ऑफिस पहुंच जाऊंगा। मुझे तो ऐसा फील आ रहा है। साहब बात ये है कि आपकी बात सही है, हमारी ख्वाहिश है कि ऐसा हो, लेकिन कहते हैं का बुरा कर रही है। पंजाब हुकूमत ने मंजूरी देनी है, आपने सारा वो एक नहीं, मैंने उसको, आपने खबर पढ़ी है तो मैं जरा तखय्युल में चला गया। सिद्रा साहब, जिस दिन आप अपनी गाड़ी लेके ऑफिस से निकलते हैं ना, जब आप जाते हैं ना बागबानपुर स्टेशन वाली साइड पे, आप 3 बार आपका ब्लड प्रेशर हाई होता होगा ट्रैफिक की वजह से, बेहंगम ट्रैफिक की वजह से। अच्छा, तो अब जब हम सोचते हैं ना कि यार इसका हल क्या है, तो सारे शहर को सड़कें तो हम बना नहीं सकते, तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है कि किसी तरह से रश कम हो सके। मतलब आपने रोज दिन भर ट्रैवल करना, आपकी फील्ड वर्क है, तो आप तो गाड़ी, आप तो आपका अल्टरनेट है नहीं है ना कोई। हमारे ऑफिस के जो 700 एम्प्लॉइज़ आते हैं जिन्होंने सुबह 8 बजे आना है, शाम 5 बजे रहना है, इसी शिफ्ट में काम करना है, तो उनके पास ये ऑप्शन होना चाहिए कि अगर वो अपनी बाइक पे आते हैं 500 बंदा, अगर अच्छा निज़ाम आपके पास मौजूद हो तो उनमें से एटलीस्ट 400 तो लोकल ट्रांसपोर्ट में सफ़र कर लेगा ना। आपके इश्यूज़ कितने ख़त्म हो जाएंगे, पार्किंग के, आधा क्राइम आपका कम हो जाएगा। मोटरसाइकिल चोरी का, गाड़ी का शीशा उतार के कोई ले गया, ठीक है, स्नैचिंग का, कितने, पेट्रोल चोरी हो गया, कोई प्लग उतार के ले गया, लाइट्स उतार के ले गए। उसके साथ आपका जो आलूदगी के इशूज़ हैं शहर में, सबसे बड़ा जो सोर्स है ये पोल्यूशन है, वो आपकी ट्रांसपोर्ट ही है ना। तो अगर आप हाइब्रिड या इलेक्ट्रिक बसें की तरफ आते हैं तो एटलीस्ट कुछ ना कुछ तो कंट्रीब्यूशन हो रही है ना। फिर सबसे बड़ी बात ये है कि जो शहर के आउटर सर्कल है, अगर आप वहाँ पे ट्रांसपोर्ट के मसाइल को हल कर देते हैं तो उन लोगों को एक्सेस हो जाएगी ना। जो शादरा का रहने वाला है वो बेचारा ये सोचता है अगर मैंने कायदम इंडस्ट्रियल स्टेट में आना है तो मुझे रहाइश भी कहीं यहाँ पे लेनी पड़नी है। हालांकि शाहदरा तो लाहौर का हिस्सा है, तो अगर आप एक्सेसिबिलिटी आउटर सर्कल में अच्छी कर देंगे तो डेफिनेटली जो लोग ये सोचते हैं कि मैंने अगर मुरीद के जो है ये भी दूर नहीं होना चाहिए। शाहदरा तक आपकी मेट्रो है, अगर शाहदरा से मेट्रो बस पे आप सफर करके गजुमत्ता आप घंटे 1.5 में पहुंच जाते हैं, कैलकुलेटेड टाइम है, आपको पता है कि आपने पहुंच जाना है। गाड़ी पे आप ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि आपको पता नहीं कहाँ पे ट्रैफिक जैम हो जानी है। तो मैं तो कहता हूँ कुछ भी हो रहा है। ऑरेंज हमारे पास एक ब्लेसिंग है ऑनेस्टली कि आपको जहाँ कहीं टाइम पे पहुंचने, आप इन दोनों चीजों पे सफर करें तो पहुंच सकते हैं। अगर ये 500 बसें ऐड हो जाती हैं तो मेरे मुताबिक शहर के कुछ मसाइल जो हमें लगता है कि नामुमकिनात में शामिल है कि ये ज्यादा मसाइल हल होंगे। देखें, आपके पब्लिक ट्रांसपोर्ट अगर शाहराहों पे मौजूद होगी, लेकिन ये उस सूरत में कामयाब होगी जब आप चिंची को बैन करेंगे, जब आप रेलवे स्टेशन, आप ठहरिए ना, आप बात सुने, किसी के कंट्रोल में नहीं, उनको या फिर टैक्स नेटवर्क में लेके आइए, उनका एक कुछ ऐसा मैकेनिज्म बनाया जाए ताकि वो सिस्टम का हिस्सा हो। उसको कम उम्र बच्चे चला रहे हैं, जिसका मर्जी जिस तरह दिल करता है चला रहा है। आपने ऑरेंज लाइन बताई, मुझे एक बता दें, ऑरेंज लाइन बना ली, शालामार से उस साइड से आती है, डेरा गुजरा से आती है, ये आपके उस शालामार या जीटी रोड जो है उस पे कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट है? नहीं है, कोई भी नहीं है सिवाय चिंची के। ऐसे ही आपके शालामार लिंक रोड पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट है? कोई भी नहीं है। चिंची भी सफर, ठीक है। अब मेरे ख्याल में केनार रोड पे भी शायद नहीं भी कोई नहीं है। एक वक्त में जब हम यूनिवर्सिटी पढ़ते थे 22 नंबर या कौन सी बस जो है वो आया करती थी तब चलती थी। हाँ, अब वो 22 किलोमीटर का या 24 का ट्रैक जो है इसमें भी आपकी नहीं है। मुझे बताएं इसका फायदा होगा? वो देखें, वो तखय्युल में चला गया, वो अपनी जगह पे चले। 500 नहीं, 100 बसेस भी अगर आप शहर में डालेंगे, 100 का अदद बहुत बड़ा अदद है और आपको ये नजर आएंगी। अगर ये चलेंगी और सब्सिडी देगी गवर्नमेंट और लोगों को बताएगी कि ये ट्रैफिक का मसला हल होगा, पोल्यूशन ट्रैफिक का मसला उस वक्त हल होगा जब आप मेरी और वकास या आप अपनी गाड़ी को किसी जगह पे पार्क करेंगे और आपको पार्किंग मिलेगी और आप उसमें बैठ के आएंगे।
اس وقت میں ہوگا. اور یہ آفس ہولڈر جو ہیں جس طرح یہ خود ذکر کر رہے تھے جن سے 8-9 گھنٹے اگر ایک گھر سے 4 گاڑیاں روٹین میں نکلیں گی تو اس لیے ذرا میں یو کے چلا گیا, پھر وہاں سے وقاص صاحب کو ساتھ لے کے پلان بہت اچھا. اگر اس پہ امپلیمنٹ ہو جائے شہر کے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے. بریک کے بعد آئیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. آج کا دن مجھے لگتا ہے بڑا اچھا ہے اور میرے خیال سے آج ساری اخبار میں اچھی خبریں تھیں, یا عائشہ نے سلیکٹ اخبار سے ہٹ کے اچھی خبریں کر لی ہیں کہ چھٹیوں کے بعد اگر لاہوریہ ٹی وی لگائیں تو بڑی اچھی خبریں ملے. 500 بسوں کے بعد اب ایک اور اچھی خبر آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں. ایئر ایمبولینس سروس کا باقاعدہ آغاز جون سے ہونے جا رہا ہے. پنجاب بھر میں پہلی ایئر ایمبولینس سروس کے لیے ٹریننگ سیشن کا آغاز ہو گیا ہے. وقاص میں یہ خوشی سے ہے کہ آج آپ نے ساری اچھی خبریں, مطلب کوئی بھی آپ نے وہ سٹریس والی خبر آج آپ نے ہم نے کہا ویک کا ساری اچھی خبریں آپ نے دی ہیں, لیکن یہاں پر پوزیٹیو یہ بڑی دیر کا وہ پچھلی خبر میں شاید سپرا صاحب چلے گئے تھے کسی فینٹیسی ورلڈ میں. اب وقاص نے سیریس لیا ہے نہیں اس بات کو. سیریس نہیں, خوشی سے ہے, ایکسائٹمنٹ ہے. یہ بڑی دیر کا پروجیکٹ پینڈنگ تھا, اس میں نگران گورنمنٹ نے بڑا کام کیا, اس کو آلموسٹ کمپلیشن کے قریب لے گئے. اور اچھی بات ہے کہ موجودہ حکومت نے اس کو کنٹینیو کیا. لیکن اس میں ایک سجیشن ہے گورنمنٹ کو کہ یہ ایئر ایمبولینس کا جو اسٹیشن ہے وہ لاہور ٹو اسلام آباد یا پنڈی نہیں ہونا چاہیے. آپ کے جو پنجاب کے دور دراز کے علاقے ہیں نا, وہاں پہ بیس ہونا چاہیے, جن کو لاہور آتے ہوئے یا قریبی بڑے ہاسپٹل آتے ہوئے 10-10 گھنٹے ٹریول کرنا پڑتا ہے, وہاں پہ ہونا چاہیے. پتا چلے کہ یہ نہیں ہوگا کہ انہی سفارشی ٹولوں کے لیے جیل پی آئی سی سے اٹھایا ہے اور بیدیا روڈ پہ کسی غریب کو اس کا فائدہ پہنچے گا تو ہم اس کو ضرور نہیں. یہ تو ایئرپورٹ ٹو ایئرپورٹ ہوگا نا. نہیں, ہیلی والا ہے نا, ہیلی ہے تو پھر ظاہر ہے جہاں جائے گا اس کو ہیلی پیڈ آپ بنائیں گے پہلے. اور اس لیے بھی ضرورت تھی اچھی اس کی. آپ دیکھیں پچھلے 3-4 سال میں فلڈ آئے, آپ بہت سارے ایریاز ایسے تھے جہاں پہ آپ بالکل کٹ آف ہو گئے باقی ایریاز سے, تو وہاں پہ آپ کو ریسکیو کرنے کے لیے پھر لا فوج کی مدد لینی پڑتی ہے. اب سویلینز ان کے ساتھ اس طرح سے نہیں تھے کر سکتے. جب فوج آتی تھی سویلینز بالکل سائڈ پہ چلے جاتے تھے. میں اس پروجیکٹ کو بہت اچھا سمجھتی ہوں, ہونا چاہیے, لیکن کیا ایک عام بندہ, کیا ایک غریب اس سے استفادہ کر سکے گا؟ نہیں, اس کے نصیب میں چنچی ہوگی, اللہ معاف کرے. میں یہ نہیں کہ میں ان کو کچھ کر رہا ہوں. اس نے ہمیشہ رکشہ پہ ڈرائیور کرنا ہے. اگر کسی غریب کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے اس کو فوری ہسپتال پہنچانا ہے, اس کو اسی طرح نہیں. کبھی بھی مجھے بتائیں کہ کبھی ہوتا. ہاں, ریسکیو 1122 اچھی سروس ہے, آپ ان کو کال کریں. لاہور شہر کی حد تک تو میں کہہ سکتا ہوں کہ ایکسپیرینس بھی ہوا ہے کہ یہ بڑی اچھی سروس ہے. باقی اضلاع میں بھی ہوگی. اگر لاہور میں ایسا ہو رہا ہے تو شاید باقی اضلاع میں اس سے اچھی ہو سکتا ہے. چھوٹے شہروں میں اس سے بھی اچھی سروسز ہو سکتی ہیں اگر وہ ہو رہی ہیں. آپ نے بات کی کہ ایئر, ظاہر ہے جس نے ایک چیز نے اڑان بھرنی ہے, پھر اترنا ہے, پھر آنا ہے, تو وہ غریب شخص کے لیے ہو جائے گا تو میرے خیال میں بڑا اچھا ہو جائے گا. مجھے نہیں لگتا کہ ایک صرف چیز ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں, سوری. یہ جو ایئر ایمبولینس کا ہے یہ کسٹڈی ہوگی ریسکیو کی ہی, یہ میں بس ایڈ کرنا چاہ رہا تھا. یہ ریسکیو کے ہی کسٹڈی میں ہوگی. نہیں, ریسکیو کے انڈر ہوگی. میں اگر مجھے ضرورت ہے تو میں کیا کروں گا, سوشل میڈیا پہ ڈالوں گا. میں کیا کروں گا, کس طرح کال کروں گا, کس طرح پتہ چلے گا کہ یہ جناب میرا پیشنٹ ہے, اس کو پنڈی سے لاہور لانا ہے, یا لاہور سے اسلام آباد لے کے جانا ہے, یا لاہور سے ملتان, یا ملتان سے لاہور, یا فیصلہ آباد. آپ کے بڑے ہاسپٹل تو یہی ہے نا, ملتان, فیصلہ آباد, لاہور. ہاسپٹل ٹو ہاسپٹل تو نہیں ہوگی. اس کا جو تقریباً 3-4 مہینے پر جب ڈی جی ریسکیو سے بات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم یہ کانسیپٹ ہے ہمارا کہ جب ہمیں کسی قدرتی آفات میں ریسکیو کرنا پڑتا ہے یا کسی بڑے سانحے میں لوگوں کا کرنا پڑتا ہے ریسکیو, تو ہمارے پاس روٹین میں خبر میں یہ دیکھ لیں لکھا ہوا ہے کہ مریض کو ایمرجنسی صورتحال میں ہسپتال پہنچانے کی مشق بھی کی گئی. وہ تو انہوں نے ریہرسل کی ہے. دیکھیں نا, سہانے ہوتا ہے تو وہاں بھی پیشنٹس ہی ہے نا, اگر کوئی زخمی ہے تو آپ نے اس کو منتقل کرنا ہے. پر میرا کویسچن یہ ہے, آگ لگنے کے واقعات, میرا پیشنٹ ہے اللہ نہ کرے ملتان میں, اور انہیں یہاں پہ کارڈیالوجی شفٹ کرنا ہے, تو میں اس سروسز کس طرح لوں گا, مجھے کس طرح ملے گی؟ میرے خیال میں میکنزم آ جائے گا جون میں جب آپریشنل ہوگی تو. لیکن نو ڈاؤٹ یہ بڑا اقدام ہے جس طرح یہ کہہ رہے ہیں. کیونکہ مجھے آج یہ واقعہ یاد آ گیا, ہم نے ٹیلی فون کال پہ بھی اس بچی کے والد کو لیا. قصور میں ایک بچی بری طرح سے جھلس گئی, اس کو چلڈرن ہاسپٹل شفٹ کرنا تھا. کیا اس طرح کے ایشوز میں ایمبولینس, لیکن ہمارے یہاں عالمیہ یہ ہے معذرت کے ساتھ کہ سوشل میڈیا پہ کوئی چیز آتی ہے, سوشل میڈیا پہ تنقید شروع ہوتی ہے تو ہم لوگ سارے متحرک ہو جاتے ہیں, حرکت میں ادارے آ جاتے ہیں, سب چیزیں ہو جاتی ہیں. لیکن
रूटीन में ऐसा होता हम नहीं घूमी सोशल मीडिया अगर के रूटीन में ऐसे इकदामात होंगे तो फिर मेरे ख्याल में ज्यादा बेहतरी है। हमें वो इशू लगता है जो सोशल मीडिया का इशू है, हमें वो उस चीज पे हम वावेला कर देते हैं जो सोशल मीडिया पे सभी लोग जो है जिसको देख रहे होते हैं, फॉलो कर रहे होते हैं। अच्छी चीज़ है, लेकिन इसका फ़ायदा आवाम तक पहुंचे तो हम ज़रूर इसको अप्रिशिएट भी करेंगे, अच्छी चीज़ों को हम दिखाएंगे भी। थैंक यू सो मच, आप लोगों के वक्त का शुक्रिया। नाज़रीन, हेडलाइंस के बाद हम आपको ज्वाइन करेंगे, आप हमारे साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आज है जी 15 अप्रैल, वर्ल्ड आर्ट डे आज मनाया जा रहा है। अल्लाह ताला ने इस दुनिया में बड़ी खूबसूरती पैदा की है और इस खूबसूरती को जब हमारे आर्टिस्ट हजरात अपने हाथों के जादू के थ्रू दिखाते हैं, नो डाउट अल्लाह ताला ने ये सलाहियत बड़े स्पेशल लोगों में रखी है। हर कोई नहीं ये काम कर सकता, हर किसी को अल्लाह ताला ने एक स्पेशल सलाहियत दी है, लेकिन ये जो आर्टिस्ट लोग होते हैं इनके पास क्या कमाल महारत होती है। ये अपने हाथों के जादू से, उंगलियों के जादू से इतना कमाल काम करके दिखा देते हैं कि समटाइम हम लोग हैरान रह जाते हैं। सो आर्ट है क्या, किस तरह से आर्ट, मेरे ख्याल से ये कुछ चीज़ें होती हैं जो इंसान के अंदर होती हैं, तो आर्ट भी यही चीज़ है कि आपके अंदर से निकलता है। आर्ट की फील्ड बहुत बड़ी है, इसमें हम लोगों को देखते हैं कि डिफरेंट सेगमेंट में लोग कमाल महारत रखते हैं। सो आज हम बात करेंगे कि आर्ट है क्या। आर्टिस्ट लोगों की पर्सनैलिटी आपको हमेशा डिफरेंट नज़र आती है, सो उस पर भी हम बात करेंगे। आर्ट का स्कोप हमारे पाकिस्तान में क्या है, इस पर भी हम बात करेंगे। स्टूडेंट्स में टैलेंट क्या है, उसको भी हम जो है वो डिस्कस ज़रूर करेंगे। हमारे साथ हमारी जो मेहमान मौजूद है, आर्टिस्ट हैं, पेंटर हैं, सना सईद ने ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू फॉर हैविंग मी। थैंक यू। वर्ल्ड आर्ट डे है, सो मुझे बताएं आर्ट क्या है। आर्ट सब कुछ है। आर्ट आपके अंदर का हर इमोशन है, आपके अंदर का हर सवाल है, आपके अंदर का हर जवाब है। जो चीज़ आपको खुशी दे रही है, जो चीज़ आपको परेशान कर रही है, उसका रिफ्लेक्शन आर्ट है। अच्छा, जो परेशान करती है वो भी आर्ट है, जो परेशान करती है वो भी जो आपको सोचने पे मजबूर कर देती है वो भी आर्ट है। बिल्कुल। फिर आर्टिस्ट तो हर इंसान के अंदर हुआ, बिल्कुल है ना। फिर हम ये कैसे कह देते हैं कि अच्छा कोई अच्छा पेंटर है तो वो आर्टिस्ट है, कोई अच्छा सिंगर है तो वो आर्टिस्ट है। मेरे ख्याल से हम अपने अपने रोल में सब कुछ ना कुछ परफॉर्म कर रहे होते हैं। आप देखें ना, आप अगर एक बच्चे को रंग और कागज़ पकड़ा दें तो वो ये नहीं सोचता कि वो कैसे बना रहा है, क्यों बना रहा है, वो बस बना के आपको फ्री हैंड ड्राइंग दे देते हैं। आप उसको आर्टिस्ट कह सकते हैं कि नहीं कह सकते, वो अपने इमोशंस तो पूरे तरीके से प्रोजेक्ट कर रहे हैं। वो बाद में जाके हमें, क्योंकि परफेक्शन आती है, इंसानों को आदत है कैटेगराइज करने की चीज़ें, तो बाद में हम अपने स्किल को पॉलिश करके एक ख़ास एरिया में लेकर जाते हैं, वहाँ पे स्पेसिफिकेशंस आना शुरू हो जाती हैं। क्या आप समझती हैं कि जो हम स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं और वो जो आर्ट की एक बड़ी स्पेशलिटी की बात करते हैं, वहाँ तक कैसे पहुँचा जा सकता है? माशाल्लाह आप पढ़ा भी रही हैं, सो वो क्या बेसिक पॉइंट्स हैं जो आपको ज़बरदस्त आर्टिस्ट बना देते हैं? बहुत ज़्यादा पॉइंट्स है, लेकिन मेरे ख्याल से सबसे पहला ये है कि आप ये देखो कि आप पूरी आर्ट क्रिएट करते हैं अपने इमोशंस के साथ, एक सिंगर सुर के साथ करते हैं। बहुत मुश्किल काम है मेरे ख्याल से। आप पूरा एक यू योर सेल्फ इज़ द आर्ट वर्क एक एक्टर के लिए। उसी तरह फाइन आर्टिस्ट के लिए हमें आदत होती है एक मीडियम ढूंढने की। हमें अपने सामने एक सरफेस चाहिए, हमें उस पर अपना आप प्रोजेक्ट करना। मैं कहती हूँ इतना कमाल काम आप करते हैं कि आप अपने आर्ट के थ्रू खुशी भी दिखा देते हैं, आप अपने आर्ट के थ्रू गम भी दिखा देते हैं, आप अपने आर्ट के थ्रू नेचर को इतना खूबसूरत दिखा देते हैं। सो ये जो इमोशंस होते हैं जब इनको आप बना के दिखा देती हैं, कैसा फील होता है? काफ़ी नहीं होता और निकालना है। अंदर बहुत ज़्यादा आवाज़ें हैं जिन्होंने बाहर आना है। पता है आपको भी, आप खुद भी एक तरह से आर्टिस्ट ही हैं। आर्टिस्ट झूठा नहीं होता। हमें जो तकलीफ, जो खुशी जितनी अंदर फील हो रही होती है ना, हमें उसको उतना ही बाहर निकालना होता है। देखा जाए तो ये ह्यूमन नीड और ह्यूमन नेचर भी है कि हमें हमेशा कोई सुनने वाला, कोई देखने वाला चाहिए होता है। तो जितना मुझे लगता है, मैं जितना ज़्यादा अपना काम बनाती हूँ, अभी बहुत कम है। अभी अंदर बहुत सारी आवाज़ें हैं जिन्होंने। सना, कभी ऐसे पॉसिबल हुआ कि मूड अच्छा नहीं है लेकिन जो काम आप कर रही हैं वो बिल्कुल उससे ऑपोजिट है और उसको करने में प्रॉब्लम हो रही है? मतलब एक पेंटिंग बड़ी खुशनुमा सी बना रही हैं आप, आपका अपना मूड अच्छा नहीं है, सो क्या करती हैं? ब्रेक कर देती हैं उसको कि फिर बस कर ही लेती हैं? नहीं, मैं आने देती हूँ। एज अ पेंटर मैं उसको आने देती हूँ। अगर मैं मेरी जॉब पे हूँ, अगर मैं बच्चों को सिखा रही हूँ, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता मेरा मूड बुरा है अच्छा है, वहाँ पे मैंने अपना पार्ट प्ले करना है। लेकिन जब स्टूडियो के अंदर मेरा दिल कर रहा है कि पेंटिंग पे काला रंग मार देना है, या ये सेब है मैंने इसे काला बनाना है, तो मैं बना दूँगी। मैं अपने आप से झूठ नहीं बोलूँगी और मैं अपने काम से झूठ नहीं बोलूँगी। तो जो है जैसा है निकल के बाहर आएगा।
अपना बेस्ट काम कब लगा कि आज आप जो है वो इतनी देर से स्टार्ट किया था, कुछ आज अपने अपने मुताबिक वो जो अचीव करना था वो कर लिया? मैं आपको सच बताऊं, नहीं किया। मैं रोज़ अपने आप को खड़े होके मेरे दोस्तों के सामने, मेरे घर वालों के सामने मैं कह रही होती हूँ मुझे पेंट नहीं करना आता, मैं पेंट करना भूल गई हूँ। क्योंकि मुझे लगता है कि वो जो एक हमने जो अचीवमेंट्स के मयार बना दिए ना कि 10 लोग आपको जाने, सोशल मीडिया पे इतने फॉलोअर्स हों, वो मयार है ही नहीं है। पता नहीं क्या अचीव करना है और कब जाके दिल को सुकून, दिमाग को कोई शांति नसीब होगी। बस करते रहना है जब तक जिंदा है। यानी एक दौड़ है। स्टूडेंट्स जो आप पढ़ाती हैं कैसा टैलेंट देखती हैं? मतलब आप तो देखती होंगी कि हर बंदा एक उसके अंदर एक अलहदा से आर्टिस्ट छुपा होता होगा। बहुत ज़्यादा। मैं टेक्सटाइल में पढ़ा रही हूँ और उसमें तकरीबन हर चीज़ ही आ जाती है। उसमें आपके सोफ़े से लेकर आपने जो पहना हुआ है, आप इवन जो माइक के ऊपर भी कपड़ा इस्तेमाल, उसमें सब कुछ आ जाता है। मुझे बस एक चीज़ थोड़ी सी फील होती है कि अब अप्रोच क्योंकि बहुत आसान है ना हमारे लिए हर चीज़ की, तो हमारे अंदर इन्वेस्टिगेशन का कीड़ा मरता जा रहा है। मतलब अब आपको लाइब्रेरी तक नहीं जाना, आपको PDF मोबाइल पे मिल जाएगा। आपको कोई भी इंफॉर्मेशन लेने के लिए अपने कमरे से बाहर नहीं निकलना, आपको मोबाइल पे मिल जाएगी। उससे हमारी जो एक फिजिकल और एक मेंटल एफर्ट है ना, वो थोड़ी कम हो रही है। लेकिन खैर वो भी अब टेक्नोलॉजी के दौर में पैदा हुए हैं, अब आपको उनकी लैंग्वेज पे आके सीखना पड़ेगा। बट टैलेंट बहुत ज़्यादा है, चैनल करने के तरीके थोड़े से अभी मज़ीद दरकार है उनको। मुझे ये बताएं, स्टूडेंट्स जो आर्ट की फील्ड ज्वाइन करते हैं और वो कहते हैं अच्छा हम तो ये देख के आए थे, अब वहाँ तक पहुँचना बड़ा लंबा एक प्रोसेस है। मुझे लगता है ये लाइफ लॉन्ग एक स्ट्रगल होती है। लेट्स सपोज अगर मैंने स्टार्ट किया तो मैं आज तक नए लोगों से मिलती हूँ, नई चीज़ें हर नए दिन के साथ सीखती हूँ। तो आर्ट भी यही सब कुछ है कि आपने हर रोज़ एक नया काम करते चले जाना है और वो हर रोज़ आपको रियलाइज़ कराएगा कि अभी तुमने कुछ नहीं किया। वो पंजाबी में है ना, औखे पैंदे लम्बियां ने रावा इश्क दिया। अभी आप तो आपको पता ही नहीं कि आगे क्या झटका लग जाना है, आपको पता ही नहीं आपकी फिजिकल हेल्थ आपको क्या करने वाली है, मेंटल हेल्थ आपको क्या करने वाली है, और आपका दिमाग किन किन जगहों पे जाके टकराने वाला है। तो ये कोई, वही मैं आपसे बात कर रही हूँ ना कि कोई ख़ास अचीवमेंट नहीं है अचीव करने के लिए अपनी पर्सनल लाइफ में, वो चलता जाएगा एक दौरानिया। आर्टिस्ट के लिए ज़रूरी है कि मेंटल हेल्थ भी बहुत ज़बरदस्त होनी चाहिए, फिजिकल हेल्थ भी बहुत ज़बरदस्त होनी चाहिए। हम यहाँ पे मतलब स्टिल एक नींद ना पूरी हुई हो ना, क्योंकि रमज़ान में ये प्रैक्टिस रही है तो मैं अच्छे तरीके से काम नहीं कर सकती थी। तो आर्टिस्ट हजरात को भी इन सब चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। अक्सर आर्टिस्ट नहीं रखते। अच्छा। क्योंकि हमारे काम का एक डिसिप्लिन इस तरह का है कि अगर आप अपना आप एक्सप्रेस कर रहे हैं किसी मीडियम के थ्रू, खा वो पेंटिंग है, खा वो सिंगिंग है, आपके पास एनर्जी इतनी ज़्यादा होती है ना देने के लिए कि आप बस कह रहे होते हो कि ये नींद, खाना पीना सब कुछ ख़त्म हो जाए, मैं बस किसी तरह से सारी दुनिया बंद हो जाए और मैं इस कमरे में खड़े होकर इस पे काम करती रहूँ। तो उससे जाहिर सी बात है फिज़िकल हेल्थ की बड़ी बुरी हालत होती है। मेंटल हेल्थ मुझे लगता है कि हर आर्टिस्ट की ही ख़राब होती है। फी ज़माना अभी मज़ीद और ज़्यादा ख़राब होती जा रही है क्योंकि अब देयर इज़ सो मच डिस्ट्रक्शन गोइंग ऑन सोशल मीडिया पे आजकल जो आपको नज़र आ रहा है, तो वो आपके अंदर एक कील की तरह आपके दिमाग में चला जाता है और वो फिर आपके काम में प्रोजेक्ट होना शुरू होता है। सो आप सेंसिटिव हैं? हर आर्टिस्ट होता है, हर आर्टिस्ट होता है। आप यकीन करें कि मेरे से अक्सर ख़बरें नहीं देखी जाती, देखनी चाहिए, हर इंसान को ज़बरदस्ती देखनी चाहिए, लेकिन क्योंकि मैं उसको लेकर सोती भी हूँ, फिर मैं उसको लेकर उठती भी हूँ, फिर मैं उसको लेकर अपने स्टूडियो में भी जाती हूँ और अपने रिलेशनशिप्स में भी जाती हूँ, तो वो मेरे अंदर मुख्तलिफ तरीके से घर करती है वो ख़बर, जो कि मुझे लगता है कि शायद मैं गलत कह रही हूँ, मुझे लगता है कि जो थोड़ा सादी फील्ड्स होती हैं उन लोगों को इतने इफ़ेक्ट नहीं करती, या शायद वो नम हो जाते हैं उस चीज़ पे, या शायद वो आदी हो जाते हैं। हाँ बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, बीइंग आर्टिस्ट आपको अपनी लाइफ बाकी लोगों से कैसे चेंज लगती है? क्योंकि मुझे लगता है जो आर्टिस्ट हजरात होते हैं वो डिफरेंट पहनते भी हैं, डिफरेंट सोचते भी हैं, एक महफिल में बैठे डिफरेंट लग भी रहे होते हैं। सो वाकई ये चीज़ें क्या आप भी देखती हैं अपने अंदर? मुझे हमेशा ये लगता है, पहले भी हमारी बात हो रही थी कि आर्टिस्ट हमेशा हजूम से दूर जाता है। हाँ। तो जहाँ पे एक पूरा एक रेवर जा रहा होता है, वो हमेशा दूसरी तरफ से रास्ता ढूंढने की कोशिश करता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों में आपका दिमाग चलना बंद हो जाता है, वो फिर एक पूरी लोगों की मेंटालिटी बनना शुरू हो जाती है। तो हम हमेशा कोने में बैठ के सोच के काम करना जानते हैं, इसीलिए शायद आर्टिस्ट आप किसी भी महफिल में जाएं, आपको वो बखरा ही बैठा नजर आएगा साइड पे कहीं पे। स्कोप क्या है पाकिस्तान में आर्ट का? पढ़ा भी रही हैं आप, ये फील्ड ज़्यादा स्टूडेंट ज्वाइन कर रहे हैं?
काफ़ी ज़्यादा। अगर NCA जैसे, BNU जैसे, पंजाब यूनिवर्सिटी जैसे बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स चल रहे हैं तो किसी वजह से चल रहे हैं। बच्चों की तादाद तो बल्कि बढ़ती जा रही है। अब फिल्म मेकिंग में थैंक्स टू सोशल मीडिया ऑल्सो कि अब आपको उस तरह से फिजिकल गैलरीज की ज़रूरत नहीं पड़ी जिस तरह से पहले। कितने पॉजिटिव भी हमारे पास सोशल मीडिया के बिल्कुल हैं। हाँ बिल्कुल ऐसे ही है। बहुत सारे स्टूडेंट्स इससे फ़ायदा उठा रहे हैं, बहुत सारे वो लोग जो कि डिफरेंट फील्ड में काम कर रहे हैं अपने काम को प्रेजेंट करते हैं। सो मुझे ये बता दें कि वो लोग जो कि, क्योंकि हम जब ऐसी फील्ड ज्वाइन करते हैं ना, पेरेंट्स को लग रहा होता है बच्चा क्या फजूल काम कर रहा है, कलर लेके बैठा रहता है, पेंट लेके बैठा रहता है। सो एक बुनियादी ज़रूरत है कि हमने कमाना भी है, अपना गुजर बसर भी करना है, तो अच्छा हम इसको एक ज़रिया मुआश बना सकते हैं। बिल्कुल, मैं अपने स्टूडेंट से अभी से कहती हूँ कि पॉलिसीज़ अलग इंस्टीट्यूट्स की जो भी होती हैं, मैं कहती हूँ तुम लोग जो असाइनमेंट्स भी कर रहे हो ना डेली बेसिस पे, उनको डालो सोशल मीडिया पे, बेचो काम को, काम के प्रिंट निकाल के बेचो। तुम लोगों को कौन रोक रहा है उस चीज़ से? जाहिर सी बात है, फ़ी ज़माना आपने कमाना है, आपने सर्वाइव करना है। तो अभी तो ये एक पूरी की पूरी ज़रूरत बन चुकी हुई है कि आपका आर्ट आपको पैसा कमा के दे। आर्ट फॉर द सेक ऑफ आर्ट बड़ी पुरानी डिबेट हो गई, और वो तब की डिबेट थी जब मेरे ख्याल से आपको खाना पीना छत कम पैसों में मिल जाती थी। अभी आपको एक स्ट्रगल करनी पड़ती है। स्ट्रगल मिडिल क्लास होने के लिए भी आपको कुछ लाखों कमाने पड़ते हैं तो आप मिडिल क्लास होते हैं। बिल्कुल इसीलिए मैसेज क्या देना चाहेंगी आर्टिस्ट को, वो लोग जो कि ये फील्ड अभी रिसेंटली ज्वाइन कर रही हैं? और क्योंकि आजकल के बच्चे जो है ना बड़े फास्ट होते हैं, वो कहते हैं बस यहाँ से ज्वाइन किया, वहाँ से हम परफेक्ट हो जाए, वहाँ से हम सोशल मीडिया पे धड़ाधड़ काम करना शुरू कर दें। क्या कहना चाहिए? आप जितना तेज़ी से जाने की कोशिश करेंगे आप उतना तेज़ी से गिरेंगे। और हमने ऐसी मिसालें देखते भी हैं, हम लोग अपने फिल्म में देखते हैं, या फिर हम अपने आसपास भी आपको 1000 मिसालें ऐसी नजर आएंगी कि जो इंसान बहुत तेज़ी से किसी चीज़ को पकड़ता है वो उसके हाथ से बहुत तेज़ी से निकल भी जाता है। तो स्लो एंड स्टडी विन द रेस वाली चीज़ है। आपने थोड़ा थोड़ा करके अपना वो किला खड़े करते रहना है, और कभी ना कभी उसकी बुनियादें बड़ी। और एक बात तो कन्फर्म है, मैं अक्सर ये चीज़ कहती हूँ कि अगर आप मेहनत करते हैं, टाइम लगाकर किसी मकाम पे पहुँचते हैं, उसको आप इंजॉय भी ज़्यादा टाइम बहुत ज़्यादा। सो लगन और मेहनत वो चीज़ है जो आपकी कहीं नहीं जाती, कोई आपसे छीन नहीं सकता। ज़रूर अगर आप किसी चीज़ में मेहनत से काम करें, बहुत देर से चाहे उसका फल मिले, मिलता ज़रूर है। तो अल्लाह ताला पर अपना ज़रूर ईमान रखें और मेहनत करते रहें, इंशाल्लाह आपकी मेहनत ज़रूर रंग लेकर आएगी। थैंक यू सो मच सना, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। नाज़रीन, ब्रेक होगी, ब्रेक के बाद हम आपको ज्वाइन करते हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक वंस अगेन। आपकी सेहत का ख्याल हमेशा हमें रहता है, सो इसलिए हम आपके साथ बहुत सारी ऐसी टिप्स शेयर करते रहते हैं जो आपके लिए फ़ायदा मंद होती है। अपने गेस्ट हम उसके मुताबिक इनवाइट करते हैं जो आपको स्पेशल तरीके से चीज़ें समझाते रहते हैं, बताते रहते हैं। हमारे डॉक्टर साहिबान जो हमेशा यहाँ पर आते हैं और आपको बहुत ज़बरदस्त तरीके से गाइड करते हैं। सो हमारे सेगमेंट्स भी इसी से रिलेटेड होते हैं। तो आज की हेल्दी टिप शामिल करेंगे और आपको बताएंगे कि स्पेशल आज की हेल्दी टिप में क्या है। तो हमारे पास कुदरती फल ऐसे हैं, हमारे पास सब्जियां ऐसी हैं जिसमें अल्लाह ताला ने बहुत ज़बरदस्त तरीके से जो है वो शिफा रखी हुई है। हम मेडिसिन पे लगे रहते हैं, दवाइयाँ खा ली, पेट ख़राब हुआ है, स्किन ख़राब हुई है, दवाइयाँ खा ली। अगर आप फ्रूट्स खा रहे हैं, अगर आप सब्जियाँ खा रहे हैं, तो यकीन माने आपके बहुत सारे मसाइल हल हो जाते हैं। मौसम का फल है खरबूजा, आप लोग पसंद भी करते होंगे, खाते भी होंगे, लेकिन इसके फ़ायदे क्या क्या हैं, ये आपके लिए फ़ायदेमंद कैसे है, वो हम आपको बता देते हैं। सबसे पहले वो लोग जो कि हाई ब्लड प्रेशर का शिकार रहते हैं, उनके लिए बड़ा ज़बरदस्त है। इसमें अल्लाह ताला ने एक स्पेशल वाटर कंटेंट रखा है। गर्मियों में तो वैसे बड़ा ज़बरदस्त लगता है, आप ठंडा करें, इसको खाएं, आपके लिए बड़ा फ़ायदेमंद होगा। आपके चेहरे पे निखार जो है वो आता है। इसके अलावा वो लोग जो कि वीक बड़ा अपने आप को महसूस कर रहे होते हैं, लेथार्जिक हर टाइम महसूस करते हैं, हड्डियों में दर्द की शिकायत रहती है, खरबूजे में अल्लाह ताला ने बड़ी स्पेशल सलाहियत रखी है, आपके लिए फ़ायदेमंद है। खाना खाने के बाद अगर आपको तेज़ाबियत, जलन महसूस हो रही है, तो आप 1 कप खरबूजा लें, उसको अगर थोड़ी देर फ्रिज में रख के ठंडा करके खाएंगे तो बड़ा फ़ायदेमंद होगा। और इसके अलावा ये तमाम फ्रूट्स और सब्जियां, इनमें स्पेशल सलाहियत ये है कि आपकी तवानाई जिस्म की जो है वो पूरी करती हैं। तो ये चीज़ें ज़रूर अगर आप खा रहे हैं, ज़्यादा मिकदार में खाना हमेशा नुकसान का सबब बनता है। सो पोषण कंट्रोल करके अगर आप कुछ भी खा रहे हैं तो उसका फ़ायदा आपको पहुंचेगा। ज़रूर आप ये चीज़ें इस्तेमाल करें। फल हमेशा से बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है रही हैं।
سو دوائیوں کو جو ہے اور ہم آرگینک چیزوں پہ لگے رہتے ہیں, سوشل میڈیا پر دیکھ لیا فلاں چیز اچھی ہے فلاں چیز اچھی ہے, ان سب چیزوں سے دور رہیں. اپنی زندگی میں اپنی ڈائٹ میں اگر آپ فروٹس شامل کر لیں گے تو بہت اچھا ہے, اگر آپ سبزیاں شامل کر لیں گے تو بہت اچھا ہے, آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ پہنچنے والا ہے. بریک ہوگی, بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے جوائن کریں گے, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ورلڈ آرٹ ڈے ہے اور ابھی ہمارے ساتھ کچھ دیر پہلے ایک آرٹسٹ موجود تھی جو پڑھا بھی رہی ہیں اور بہت زبردست طریقے سے اپنا کام بھی کر رہی ہیں فیلڈ میں. آرٹ کی ایک بہت خوبصورت شکل ہے جی موسیقی. ہمارے پاس پاکستان میں بہت ٹیلنٹ ہے, لیکن یہ ٹیلنٹ تمام پہلے کبھی ہمیں شکایت کرتا نظر آتا تھا کہ کوئی پلیٹ فارم نہیں ملتا, لیکن سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم نے کیا زبردست پذیرائی ان لوگوں کو دی ہے. آپ کو فیڈ بیک کی ضرورت انتظار کی صورت میں کبھی ہوتا تھا کہ جی البم ریلیز ہوگی ہمیں پتہ چلے گا لوگوں کو پسند ہے, یہ نہیں, ابھی تو آپ کو فوراً کامنٹس کی صورت میں پتہ چل جاتا ہے کہ جی لوگ آپ کو کتنا پسند کر رہے ہیں. تو بڑا آسان ہو گیا ہے اور بہت اچھے طریقے سے آپ اپنی صلاحیتوں کو نکھار بھی سکتے ہیں اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اب آپ کو کسی میڈیم کی ضرورت نہیں رہتی ہے. جی آپ بس اپنا موبائل فون سامنے رکھے گانا شروع کر دے تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کتنا اچھا گا رہے ہیں. سو ہمارے ساتھ ایک آرٹسٹ, ایک گلوکار موجود ہیں عمران ہاشمی. سو ان سے ہم جانیں گے کہ آج کے دن کی مناسبت سے وہ کیا کہیں گے, آرٹ اور موسیقی وہ کیسے دیکھتے ہیں, پاکستان میں اس کا سکوپ کیا ہے اور وہ کس طرح سے اس فیلڈ میں آئے. السلام علیکم عمران. وعلیکم السلام جی. تھینک یو سو مچ, آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. ورلڈ آرٹ ڈے آج, سو آرٹ کی ہی ایک کیٹیگری آتی ہے سنگنگ. کیسے آپ سنگنگ میں آئے اور کیا سمجھتے ہیں کہ کتنی محنت کرنی پڑی؟ فرسٹ آف آل تھینک یو ویری مچ مجھے یہاں پہ بلانے کے لیے. محنت تو ہر انسان کو کرنی پڑتی بھی ہے اور کرنی چاہیے بھی. اسی طرح سے مجھے بھی کافی محنت کرنی پڑی, کیونکہ آپ نے ابھی سکھانے کا ذکر کیا تو میں پچھلے 10 سال سے میوزک کو سکھا بھی رہا ہوں. گریٹ. اور سوشل میڈیا کا بھی آپ نے ابھی ذکر کیا, تو سوشل میڈیا میں اب میرے اسٹوڈنٹس اور جتنے بھی میرے فینز ہیں سب مجھے کہتے ہیں کہ اپنا بھی کنٹینٹ آپ بنائیں. اب میں اپنا کنٹینٹ کی طرف بھی آیا اور سارا میں نے اپنا یوٹیوب چینل بھی بنایا ہے جس پہ میں اپنا سارا کنٹینٹ ریلیز کر رہا ہوں 1 by 1 اور لوگوں کا بہت اچھا رسپانس آ رہا ہے اس پہ. لوگ آپ کو آج کل اتنے سمجھدار ہو گئے ہیں کہ لوگ آپ کو فوراً ہی دیکھ کے پہچان لیتے ہیں اور بتا دیتے ہیں کہ کیا یہ چل سکتا ہے یا نہیں. دیر اینڈ دین فیصلہ ہو جاتا ہے. کہ پہلے آپ کو کسی میڈیم کی ضرورت ہوتی تھی. جی بالکل. البم ریلیز ہو مہینوں لگ جاتے تھے کہ اچھا فیڈ بیک آئے گا, پتہ چلے گا لوگوں کو. اب تو اس چیز کی ضرورت نہیں ہے. اسی کو میں کر رہا ہوں. میں نے بھی کافی اچھا سوشل میڈیا کے علاوہ آپ کو لائیو شوز میں بھی پتہ چل جاتا ہے. آپ سٹیج پہ جاتے ہیں تو لوگ فوراً ہی جج کر کے بتا دیتے ہیں اور کیا یہ بندہ گانے والا ہے یا نہیں. اور ہمارا اللہ کا شکر ہے کہ ایسا ایکسپیرینس رہا ہے کہ جب بھی ہم سٹیج پہ جاتے ہیں اور لوگ ہمیں اترنے نہیں دیتے, اتنا وہ ہم انجوائے کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ, لوگ ہمارے ساتھ کرتے ہیں. تو آپ کے چینل کے توسل سے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ میرا جو اپنا یوٹیوب چینل ہے وہ عمران ہاشمی .pk1 ہے, عمران ہاشمی .pk1. اس پہ سارا میرا کنٹینٹ, اوریجنل کنٹینٹ جو پاکستان کا ہے, میڈ ان پاکستان. تو لوگ آپ کو سوشل میڈیا پہ تو دیکھتے ہی ہوں گے, تو آپ ہمارے شو میں موجود ہیں تو میں چاہ رہی ہوں کہ کچھ گنگنا کے ہمیں سنائیں جو آپ کے دیکھنے والے بہت پسند کرتے ہیں. ضرور ہمارے چینل پہ بھی وہ آپ گنگنائیں. شور, میں ضرور سناتا ہوں آپ کو. یہ میرا ہی لکھا ہوا گانا ہے, پنجابی سانگ ہے اور سب کو میں ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں جتنے بھی لوگ. اب مارننگ میں گلا بھی اسی طرح سے ہے لیکن کوشش کرتا ہوں میں گا. اکھیاں تیریاں میرے لئی بتھیریاں, اکھیاں تیریاں میرے لئی بتھیریاں. جدوں میں تک لواں تینوں روے کچھ ہوش نہ مینوں, جدوں میں تک لواں تینوں روے کچھ ہوش نہ مینوں. ہر پل رہندیاں نے تانگاں تیریاں, اکھیاں تیریاں میرے لئی بتھیریاں.
زبردست زبردست. مجھے یہ بتائیں, خود لکھتے بھی ہیں آپ نے کہا آپ کا ہی لکھا ہوا گانا ہے, سو یہ تو بڑا زبردست ہو جاتا ہے اور آپ اس کو انجوائے زیادہ کرتے ہیں جب, کیونکہ آپ کو پتا ہوتا ہے یہ میں نے لکھا تو بس میں نے اب اس کے ساتھ انصاف نہیں کرنا ہے. آپ جب لوگوں کی ڈفرینٹ اوپینینز ہیں, لیکن میرا خیال یہ ہے کہ جب آپ خود میکر ہوتے ہیں نا کسی چیز کے, آپ دل و جان سے اس کو کرتے ہیں. اور پہلے ایسا تو میرے ساتھ بھی تھا, ہم شاعر ڈھونڈتے تھے, کمپوزر ڈھونڈتے تھے, اور اچھے, اب ہمیں ہر ایک کو اچھا کمپوزر نہیں ملتا. اچھا جو بہت اچھے ہیں وہ بہت پیسے مانگتے ہیں, اور جو بگنرز ہیں ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے, یہ سیدھی سی بات ہے. تو میں نے اپنے آپ کو ڈسکور کیا کہ میں بھی لکھ سکتا ہوں, اور میں نئے سب سنگرز کو بھی یہی کہنا چاہوں گا کہ خود کو ڈسکور کریں, کیونکہ آپ وہ چیز بنا سکتے ہیں جو آپ کے دل سے نکلتی ہے. بالکل. تو میں نے بھی جو میں سوچتا تھا, اب ہم اپنی سوچ اس کو بتا نہیں سکتے. ہو سکتا ہے کوئی کمپوزر اس موڈ میں نہ ہو سکتا ہے وہ زیادہ پیسے لینے کے موڈ میں ہو, ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے, ٹھیک ہے. اور ہو سکتا ہے وہ جو شاعر ہے, شاعر کے پاس کوئی چیز ہو, وہ ہمیں ویسے ہی دینا چاہے, یار یہ میرے پاس چیز بنی ہے آپ لے لو, اور ہمارا وہ ذوق ہی نہ ہو اس چیز کو گانے کا. ہاں جی, تو ہر وہ یونرا ہوتا ہے. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ اپنے لیے خود بنائیں, خود کمپوز کریں سوچ سمجھ کے, اس کے بعد اس کو پھر. کتنی دیر سے فیلڈ میں؟ میں پچھلے 12 سال سے فیلڈ میں. 12 سال سے ہیں, اور اب آپ سکھا بھی رہے ہیں. خود کس سے سیکھا؟ خود میں نے کسی سے نہیں سیکھا, سارا کچھ گاڈ گفٹڈ ہی ہے. اور میرے والد اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے, ان کو بڑا شوق تھا, اس فیلڈ میں نہیں تھے وہ, بٹ ان کو شوق بڑا تھا سنگنگ کرنے کا. محمد رفیع کو بہت سنتے تھے وہ, اور ہی یوزڈ ٹو سنگ ایز ویل. تو گورنمنٹ امپلائڈ تھے, لیکن ان کو شوق تھا کہ میرا کوئی بچہ اس فیلڈ میں آئے. تو انہوں نے مجھے, جب میں ان کو دیکھتا تھا سنتے ہوئے, تو انہوں نے مجھے کی بورڈ گفٹ کیا تھا بچپن میں, میں تب 4 سال کا تھا. تو میں وداؤٹ اینی ٹریننگ کی بورڈ پلے کر لیتا تھا, اس میں نیشنل سانگس, نیشنل اینتھم اور سارا اپنے اسکول میں نا وہ میں پرفارم کرتا تھا. تو وہاں سے مجھے شوق ڈیولپ ہوا, وہاں سے پھر مجھے دیکھا کہ میں ان میں سے سر خود تلاش کر سکتا ہوں. پھر اس کو میں نے سیکھنے کی کوشش کی, اور خود ہی میں نے سیکھا. سننا کسے بچپن میں سب سے زیادہ فیوریٹ سنگر کون رہا؟ میرے بھی کیونکہ فادر سنتے تھے محمد رفیع صاحب کو, کشور کمار صاحب کو, اور مہندی حسن صاحب کو, تو میں بھی ان کو ہی سنتا رہا ان کے ساتھ ساتھ. صحیح. اچھا مجھے اب یہ بتائیے گا, اب جو نئے سنگرز آ رہے ہیں, کیونکہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ ہم اپنی فیلڈ میں ایک دم سے اوپر پہنچ جائیں, بڑی محنت کرنی پڑتی ہے آپ کو, کمپٹیشن بہت زیادہ ہو گیا ہے آپ کے پاس, کیونکہ آپشنس بہت زیادہ ہو گئی ہیں. سو بیسٹ پارٹ کیا ہوتا ہے, آپ اگر کسی بھی فیلڈ میں کامیاب ہونا چاہ رہے ہیں, خاص طور پہ سنگنگ کا میں آپ سے پوچھ رہی ہوں, وہ کون سی چیزیں ہیں جو نئے سنگرز کو دیکھنی ہے؟ نئے سنگرز کو دیکھنی ہے ایکچولی میں, جو محنت کا مرحلہ ہے وہ بڑا ضروری ہے, میں سمجھتا ہوں. اوور نائٹ جو سکسیس ہے وہ ہم نے دیکھا ہے ختم ہو جاتی ہے, تقریباً کوئی 6-7 ماہ چلتی ہے. اس کے بعد جو محنت ہے, وہ کہتے ہیں نا کہ منزل تک پہنچنے سے پہلے جو سفر ہوتا ہے اس کو انجوائے کرنا چاہیے, اور اس کا مزہ بھی ہے. آپ گرتے نہیں ہیں, کیونکہ آپ کو نا سنبھلنا آ جاتا ہے. تو محنت, اب جیسے میرا پیچھے 12 سال کا ایکسپیرینس ہے, اب خدا نہ خواستہ کوئی ٹریک ایسا ہوتا ہے کہ جو اتنا نہیں چل پاتا, تو میں اپنے آپ کو کنٹرول کر لیتا ہوں. اس ٹیسٹ کے حساب سے ہم کوئی دوسرا بنا لیتے ہیں, کیونکہ سٹاپ نہیں کرنا ہم نے خود کو. یہ سب کے ساتھ ہم نے سٹاپ, جہاں ہم رک گئے ہماری لرننگ رک جاتی ہے, ہماری موٹیویشنز رک جاتی ہیں. تو محنت بڑی ضروری ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ سب کو کرنی چاہیے. محنت کے بغیر کوئی چیز اور ہے کہ ہم نے نا بس جلدی آگے پہنچنے کے لیے ہم کاپی کر لیتے ہیں چیزیں. وہ جو آپ کا اپنا کچھ اسپیشل ہوتا ہے نا, وہ آپ ڈھونڈنے کی کوشش بھی نہیں کرتے ہیں. حالانکہ اگر آپ اچھا گا سکتے ہیں تو آپ میں کچھ اسپیشل ہے بھی. ہاں بالکل, اللہ تعالیٰ نے صلاحیت سب کو دی ہے جو کہ ڈفرینٹ بناتی ہے آپ کو دوسروں سے. ہم بس ٹونس کو کاپی کر لیتے ہیں, لائک اریجیت کا ٹون مجھے اچھا لگتا ہے, تو 1000 لڑکا ایسا ہے جس نے اریجیت ہی بننا. اریجیت آلریڈی ہے, تو آپ اپنا ٹون بنائیں, اپنا ایک الگ سے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے اسی کو آگے لے کے جائیں. بالکل, کیونکہ اگر آپ اچھا گا سکتے ہیں تو آپ کے اندر اسپیشل کچھ ہے جو آپ کو دوسروں سے الگ بنائے گا. اس کے لیے آپ کو محنت کرنی ہوتی ہے, اور ایکچولی ہم وہ کر نہیں پاتے کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم جلدی سے اوپر پہنچ جائیں. سو محنت کریں اور اپنے آپ کو منوائیں. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. اپنا خیال رکھیے گا ناظرین, ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.